मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरस कुरान का आगाज़ सूरह यूनुस आयत नंबर 54 से कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलौ अन्ना लिकुल्लि नफ्सिन ज़लमत मा फिल अर्द लफ्तदत बिही। और अगर हर नाफरमान ज़ालिम के पास ज़मीन के बराबर भी मालूम मता होता कि जिसको वो बदले में देकर, फिदिये में देकर अजाब से बच सकता, तो ऐसा मुमकिन नहीं। व असरदुन नदामता लम्मा राउल अजाब। और जब वो देख लेंगे अजाब को तो ये नदामत अपनी छुपाते फिरेंगे। व कुदिया बैनहुम बिल किस्ति व हुम ला युज़लमून। और इनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला कर दिया जाएगा और वो ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं किए जाएंगे। अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द। आगाह हो जाओ कि बेशक अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है। अला इन्ना वादल्लाहि हक़। और ज़हन में रखो कि बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यालमून। लेकिन इनमें से अक्सर लोग जो है वो नहीं जानते। हुवा युहयी व युमीतु व इलैहि तुरजाऊन। वही है जो ज़िंदगी अता करता है और मौत अता करता है और उसी की तरफ ही पलट कर हमने जाना। या अय्युहन्नासु, ए लोगो, कद जातकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम। तहकीक आ गई तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत। व शिफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर। और जो नफ्सियाती अमराज हैं, सीने के अमराज हैं, उनकी शफा है इसमें। व हुदन, और इसमें हदायत है। व रहमतुल लिल मुमिनीन, और मोमनों के लिए ये किताब रहमत है। ये सारी खसूसियात सिर्फ़ और सिर्फ कुरान करीम की हैं। कुरान के अलावा कोई और ऐसी किताब नहीं है जो इन खसूसियात की हामिल है। कुल कह दीजिए बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही कि ये किताब कुरान करीम अल्लाह का फ़ज़ल और उसकी रहमत है। फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू। तो लोगों को इस पर खुश होना चाहिए कि अल्लाह ने ये एहसान किया है हमारी तरफ कुरान करीम भेजकर। हुवा खैरुम मिम्मा यजमाऊन। तो दुनिया जिस काम पे लगी हुई है, सिर्फ दुनियावी मालूमात इकट्ठा करना और झूठी शान व शौकत की नुमाइश में, तो अल्लाह फरमाते हैं उससे कहीं ज़्यादा ये बेहतर है जो ये लोग इकट्ठा कर रहे हैं। ये किताब, इसका इल्म, इसकी पैरवी बहुत बढ़कर है, बरतर है। कुल अराइतुम मा अंज़लल्लाहु लकुम मिर रिज़्क़िन। कहो इनसे, क्या तुमने गौर किया है कि जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिज़्क़ उतारा है। फ़जअलतुम मिन्हु हरामा व हलाला। बस तुमने बना दिया है उसमें से हराम और हलाल। कुल अल्लाहु अज़िन लकुम अम अलल्लाहि तफ्तरून। कह दो, पूछो इनसे कि क्या अल्लाह ने तुम्हें इजाज़त दी है या तुम अल्लाह पर झूठ बांध रहे हो। वमा ज़न्नुल्लज़ीना यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब यौमल क़ियामा। और जो लोग अल्लाह पर झूठ बांधते हैं, क़यामत के बारे में उनका क्या ख्याल है। यानी उनको ये ज़हन में रखना चाहिए कि हम जो दीन में इफ्तरा कर रहे हैं, हर वो बात, हर वो काम जो हम मंसूब कर देते हैं कि ये अल्लाह ने फरमाया है या उसके रसूल ने फरमाया है, तो ये अल्लाह पूछते हैं अभी क्या तुम्हारे पास कोई दलील है, क्या वाकई अल्लाह ने ऐसा फरमाया है या उसके रसूल ने ऐसा हुक्म दिया है, या ये लोग सिर्फ झूठ बांधते हैं, अपने पास से बातें बनाकर उनको मंसूब कर देते हैं अल्लाह की तरफ और बुज़ुर्ग हस्तियों की तरफ। तो क़यामत के दिन क्या इन लोगों ने पेश नहीं होना अल्लाह के? हाँ, उस वक़्त ये क्या जवाब देंगे? इन्नल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन्नास। तो ये तो अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह की रहमत है कि वो फौरी पकड़ नहीं करता, मोहलत देता है कि शायद लोग अपने अकायद की इस्लाह कर लें। वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यशकुरून। लेकिन इनमें से अक्सरियत ऐसे हैं कि जो
بالکل شکر نہیں کرتے، پلٹتے نہیں ہیں اپنے اعمال کی طرف، اپنی سوچ کی طرف رجوع نہیں کرتے۔ پھر اللہ فرماتے وما تکون فی شان، تم جس حال میں بھی ہوتے ہو اے پیغمبر، وما تتلو منہ من قرآن، اور جو بھی تم پڑھتے ہو قرآن میں سے، ولا تعملون من عمل، اور جو بھی تم عمل کرتے ہو، الا کنا علیکم شہودا اذ تفیضون فیہ، کہ جس کام میں بھی تم مصروف ہوتے ہو ہم تمہارے سامنے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ ہر وقت دیکھ رہے ہیں، اللہ کے علم میں ہر بات ہے۔ وما یعزب عن ربک من مثقال ذرۃ فی الارض ولا فی السماء، اور آسمان اور زمین میں ایک ذرہ برابر چیز بھی تمہارے رب سے پوشیدہ نہیں ہے، چھپی ہوئی نہیں ہے۔ ولا اصغر من ذلک ولا اکبر، اور نہ کوئی چھوٹی چیز اور نہ کوئی بڑی چیز، الا فی کتاب مبین، مگر وہ واضح کتاب میں موجود ہے۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو یہ یاد رکھو بے شک جو اولیاء اللہ ہیں، جو اللہ کے احکام کی پیروی کرتے ہیں، اللہ کے دوست ہیں، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غم زدہ ہوں گے۔ کون لوگ ہیں وہ؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، اللہ فرماتے ہیں وہ جو ایمان لائے دل سے اور وہ پرہیزگار رہے، تقوی شعار زندگی کا خوگر رہے، اللہ کی ہدایات پر عمل کرتے رہے۔ لہم البشریٰ فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، ان کے لیے بشارت ہے، ان کے لیے خوشخبری ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، یہ تبدیل نہیں ہوتا۔ ذالک هو الفوز العظیم، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ولا یحزنک قولہم، اور اے پیغمبر یہ لوگ تجھے جس طرح کی ازائیں دیتے ہیں، جس قسم کا ٹھٹھا مذاق کرتے ہیں، تجھ پر جملے کستے ہیں، تو تم ان کی باتوں سے پریشان نہ ہو، غم زدہ نہ ہو۔ ان العزت للہ جمیعا، کہ عزت تو ساری کی ساری اللہ کی ہی ہے۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جن کی یہ عبادت کرتے ہیں، جن کو یہ اللہ کے ساتھ مدد کے لیے پکارتے ہیں، حاجت روائی کے لیے پکارتے ہیں، تو وہ عزت کے مالک ہیں، لیکن اللہ ہر چیز واضح کر دیتا ہے کہ بے شک عزت کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے۔ هو السمیع العلیم، وہ سننے والا ہے اور جاننے والا ہے۔ تو یہ قرآن کریم جیسا کہ اللہ نے فرمایا ہدایت بھی ہے، نصیحت بھی ہے، اور اس میں شفا بھی ہے، یہ کتاب آخرت ہے، اس سے آخرت کا معاملہ آسان ہونا ہے۔ تو یہ ہر مسلمان خاندان کا، ہر گھرانے کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کو اس کی تعلیم کے لیے انتظامات کرے کہ آخر ہم دنیا میں آئے ہیں، اللہ نے ہمیں بھیجا ہے تو کیا چیز دے کے بھیجا ہے، ہم نے دنیا کی زندگی کس طرح سے گزارنی ہے، وہ کون سے اصول و ضوابط ہیں، تو وہ اللہ نے سارے کے سارے قرآن کریم میں لکھ دیے ہیں۔ تو یہ ہر گھر کا فرد یہ اپنی ذمہ داری محسوس کرے کہ وہ یہ علم حاصل کرے، اس کا ترجمہ سیکھے، اس میں کوشش کرے، غور کی، فکر کی، تدبر کی، جیسا کہ اللہ نے حکم دیا ہے، اور پھر اس کے مطابق عمل کرے، تو یہ دنیاوی زندگی بھی آسان ہو جائے گی، اور آخر کی زندگی، اخروی زندگی جو کہ کہیں بڑھ کر ہے، ہمیشگی کی ہے، پائیدار ہے، وہ ہمارے لیے بہتر ہوگی، آسان ہوگی۔ تو اللہ سے دعا ہے ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔